सुप्रीम कोर्ट का तौहीन कुरान और कादियानियत की तरवीज के मुकदमे में से तौहीन कुरान और कादियानियत की तरवीज की दफ़ात हज़फ करने का हुक्म। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुझे बड़ी शर्म आ रही है कि आज मैं उस शख्स के बारे में बात कर रहा हूँ जिसके बारे में मैंने फैसला किया था कि मैं इस बारे में कभी बात नहीं करूँगा। आइन ने डिक्लेयर कर दिया है कि कादियानी मर्दई वो काफिर है। शायद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे नंगा करना था तो इससे ये हरकत हो गई। किसी को गैर मुस्लिम को ये इजाज़त देना कि वो कुरान की तशरीह करे, शर्मनाक शर्मनाक शर्मनाक। और वो भी जिनको आइन के तहत काफिर करार दिया गया। किसी भी काफिर को ये कहना कि वो हमारे कुरान की तशरीह करे शर्मनाक है। और अगर वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहता है तो ये और ज़्यादा शर्मनाक। और फिर अगर वो अपने आप को काजी भी कहे साथ, यानी पहले तूने जो चांद चढ़ाया था कि हज़रत ईसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसी से काफ़ी हो गया था। यानी अगर एक तकब्बर आ गया तो तकब्बर अज़ाज़ी खार कर, बजिंदान लानत गिरफ्तार कर, ये इस तकब्बर का सर नीचा होगा। ये अब तहफ़्फ़ुज़ ले रहा है, यानी पीछे फ़ौज की मदद ले के जो बोलेगा मेरे ख़िलाफ़ उसे पकड़ लेंगे। अल्लाह ने कुरान में ख़ुद कहा कि मैं ख़ुद इसकी हिफाजत करता हूँ। ये किसी काजी फाजिसा के ज़िम्मे नहीं लगा दिया। ये तकब्बर ले डूबता है। ये कोई बहुत बड़ा अज़ाब आने वाला है। मैं कहता हूँ शायद इस मुल्क में, अंदाज़ा नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम हैं आज डॉक्टर ए आर खालिद साहब के साथ। इनकी सारी ज़िंदगी रद्द कादियानियत में गुजर गई। लिखते भी रहे, पढ़ते भी रहे, लोगों को बताते भी रहे, तकारीर भी करते रहे, जिस हद तक भी जा सकते थे इस हवाले से इन्होंने किरदार अदा किया। आज इंतहाई ज़्यादा इनको हमने दुख में देखा। उम्रा करके आए हैं, उम्रे की मुबारकबाद देने के लिए हम यहाँ पे इनके पास हाज़िर हुए तो इंतहाई ज़्यादा करब में थे। पूछा क्या हुआ तो इन्होंने कहा कि ये एक क्लिप मैंने सुना है, मुझे आज ही मौसूल हुआ है, चंद रोज़ पहले की बात है, कल या परसों की। आपको क्लिप सुनाते हैं, उसके बाद मैं वारद भी पढ़ देता हूँ। ये जियो पे जारी होने वाला, नशर होने वाला क्लिप है। उसके बाद डान की खबर है, वो आपके मैं सामने रखता हूँ तो आपको पता चलेगा कि मसला क्या हुआ। ए आर खालिद साहब क्यों इतने ज़्यादा परेशान हैं, ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। सुप्रीम कोर्ट का तौहीन कुरान और कादियानियत की तरवीज के मुकदमे में से तौहीन कुरान और कादियानियत की तरवीज की दफ़ात हज़फ करने का हुक्म। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी फैसले में तहरीर किया गया है कि मजहबी आज़ादी इस्लाम की बुनियादी खुसूसियात में से है कि इससे मुंसलिक अफराद ने कुरान करीम से रहनुमाई नहीं ली। आइन के आर्टिकल 20 के मुताबिक हर शहरी को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। आइन हर मजहब और फ़िरक़े को अपने मजहबी इदारे खोलने की इजाज़त देता है। मुतालिका हुक्काम अगर कुरान पाक से रहनुमाई लेते तो शायद मुकदमा ही दर्ज न होता। मुल्ज़िम मुबारक सानी को 7 जनवरी 2023 को गिरफ्तार किया गया था। मुल्ज़िम के खिलाफ मुकदमा चिन्नौर के थाना चेनाब नगर में 6 दिसंबर 2022 को दर्ज किया गया। अदालत की मुल्ज़िम मुबारक अहमद सानी को 5000 रुपये के ज़ाती ज़मानती मचलके जमा कराने की हिदायत। यह खबर आपने जियो की सुन ली। अब मैं आपके सामने डॉन की खबर पढ़ता हूँ। डॉन की खबर में लिखा गया है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फाइसा ने कादियानियों को पाकिस्तान में कुरान की मनमानी तशरीह और तर्जमा की इजाज़त दे दी। चंद साल कबल रबवा में कादियानियों का एक प्रेस पकड़ा गया था जिसमें मिर्ज़ा की तफसीर कुरान को छापा जा रहा था। प्रेस मालिक के ख़िलाफ़ FIR दर्ज की गई थी। 6 फरवरी को जब मुल्क इलेक्शन के मामलात में मगन था, सुप्रीम कोर्ट ने पिटीशन पर फैसला सुनाकर FIR को ख़त्म किया और उसे रिहा करने का हुक्म दिया। मज़ीद ये भी हुक्म दिया कि कादियानियों को पाकिस्तान में अपने मज़हब पर अमल करने और उसकी तबलीग करने की इजाज़त है। वह अपनी कुतब शाया कर सकते हैं। इस फैसले ने तकनीकी तौर पर मरज़इयों को पाकिस्तान में मुकम्मल आज़ादी दे दी है क्योंकि कादियानी अपने मज़हब के दलाइल कुरान व हदीस की मनमानी तशरीह करके ही अखज़ करते हैं। अगर ये आज़ादी इन्हें मिलती है तो फिर इनको काफिर करार देने वाली शिकों की कोई तकनीकी हैसियत नहीं रह जाती। ये डॉन अखबार की तरफ से दी गई खबर है जिसके मुस्तनद होने में कोई शक या दूसरी राय नहीं है। ए आर खालिद साहब से पूछते हैं कि वो इस पर क्या कहते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुझे बड़ी शर्म आ रही है कि आज मैं उस शख्स के बारे में बात कर रहा हूँ जिसके बारे में मैंने फ़ैसला किया था कि मैं इस बारे में कभी बात नहीं करूँगा, जिसको मज़हब का इतना पता है कि जिस वक्त वो चीफ़ जस्टिस बनता है अपना पहला एड्रेस सहाफ़ियों से करता है और हज़रत ईसा को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता है, जिसे ये पता ही नहीं कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह सकते हैं, किसी और नबी को नहीं कह सकते। वो शख्स इस्लाम का उसके बारे उसका नॉलेज इतना है। ये जो उसने फ़ैसला किया, ये जब कुरान ने उन्हें, जब आइन ने डिक्लेयर कर दिया है कि कादियानी, मरज़ई, अहमदी हैं, लाहौरी हैं, किसी भी फ़िरके से हैं, वो काफिर हैं। ये अगर आइन नहीं पढ़ता तो ये तो पाकिस्तान पीनल कोड की 298 बी और सी पढ़ लेता कि ये कोई इस्लाम का नाम इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये कि अपने जो इनका इबादत गाह है उसे मस्जिद नहीं कह सकते, ये क्लेम नहीं कर सकते कि हम मुसलमान हैं, ये भी नहीं कर सकते कि किसी को कहें कि हमारे मज़हब में आ जाएं। उन्हें ये सारी आज़ादियाँ दे देना, ये आइन शिकनी है और दफ़ा 6 लगती है, मैं जितना कानून को समझता हूँ, कि जो शख्स जो जी चाहे करे, जिस तरह चाहे। और ये एक इसकी बात है, शायद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे नंगा करना था तो ये इससे ये हरकत हो गई, क्योंकि वो रहमतुल आलमीन है कि जब एक शख्स, यानी जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकाम है ना, जो उसके बारे में तो कह दिया गया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वलदिही व वालिदिही वन नास अजमईन। कोई शख्स मुसलमान नहीं हो सकता, मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो मेरी ज़ात से, अपने आप, माँ बाप और औलाद से ज़्यादा प्यार ना करे। जब ख़त्म हो गई बात, बाद खुदा बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर, तो फिर ये तशरीह करना, और इस तरीके से इसने हर वो काम करने की कोशिश की है जिसमें इसकी अदल जो है वो मजरूह हुआ। यानी आदलाना निज़ाम की बजाय ज़ाती ख्वाहिशात को कानून और आइन का नाम दे के उस अपनी कुर्सी का सहारा लेके एक शख्स करता है तो वो गिरफ्त में आएगा, यानी वो बच नहीं सकता। जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे और जो इस्लाम पे इस तरह की हरकत करता है वो किसी को खुश तो कर सकता है। मैं तो उस मुचलके पे हैरान हूँ जो 500 या 5000 रुपया, इतना शायद मुचलका छोटा किसी को दिया ही ना गया हो कि भाई आप दे दें, ज़ाती मुचलका दे दें और रिहा हो जाए। बहुत बाखुदा दीवाना बाशद बा मोहम्मद होशियार, यानी जो रब है वो तो सुनहरी जाली पे, आपने उम्रे की जिक्र किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस की सुनहरी जाली पे लिखा हुआ है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ा सौतिन नबी, ऐ ईमान वालो अपनी आवाज़ नबी की आवाज़ से ऊँची ना करो। जब ये आयत उतरी तो कई सहाबा रोने लग गए। एक वैसे ही ऊंचा बोलते थे, वो अपनी फिज़िकल जो एक इनएबिलिटी है उसकी वजह से कह दें, तो वो कहने लगे कि ये हम क्या करेंगे कि ऊंचा बोल भी आराम से बात, इतना आराम से, यानी जो रब अपने नबी के बारे में ऊंचा बोलने नहीं देता, खालिक़े कायनात जिसकी तख्लीक में ये इंसान भी शामिल हैं जिनमें शैतानी वसवसे आ चुके हैं, तो वो फिर इसीलिए तो कहा गया कि दरगाही ज़ेरे आसमां अज अर्श नाजुक तर नफस गुम कर दमी आयन जुनीदो बायजीद जा। ये तो उनकी बात थी जो जुनीद बायजीद बुस्तामी और जुनीद बगदादी हैं, वो तो इस सतह के जितने मर्जी है वो ऊंचे वली हूँ, वो अपने सांस रोक लेते हैं, बात करना तो दूर की बात है, ऊंची बात नहीं करने देता। उनके उस मज़हब के बारे में किसी को, गैर मुस्लिम को ये इजाज़त देना कि वो कुरान की तशरीह करे, शर्मनाक शर्मनाक शर्मनाक। और वो भी जिसमें जिनको आइन के तहत काफिर करार दिया गया है। किसी भी काफिर को ये कहना कि वो हमारे कुरान की तशरीह करे शर्मनाक है, और अगर वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहता है तो ये और ज़्यादा शर्मनाक है। और फिर अगर वो अपने आप को काजी भी कहे साथ, यानी पहले तो उन्हें जो चांद चढ़ाया था कि हज़रत ईसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसी से काफ़ी हो गया था। दीन का इतना ख़बर नहीं और दुनिया के आइन की इतनी ख़बर नहीं कि आइन में जो डिक्लेयर किया गया है, कौमी असम्बली ने डिक्लेयर किया था, भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब वज़ीर आज़म, उनकी असम्बली ने डिक्लेयर किया था कि ये काफिर है, आइन का हिस्सा बनाया गया था, और ये आके तो उन्हें बचाने के लिए कोशिश हो रही है।
کیا تبلیغ کریں گے؟ کس مذہب کو، کس جگہ کسی کو اجازت ہے تبلیغ اس طرح کرنے کی؟ آپ کے قرآن کی تشریح مسلمان کرے گا، وہ کر رہے ہیں، اس کی ضرورت نہیں کسی اور کی مدد لینے کی۔ کون سے اسکالر وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہیں تو اپنا کام کریں۔ اس طرح روندے نا، یعنی اگر ایک تکبر آ گیا تو تکبر عزازیل را خار کرد، بزندان لعنت گرفتار کرد، یہ اس تکبر کا سر نیچا ہوگا۔ یہ اب تحفظ لے رہا ہے، یعنی پیچھے فوج کی مدد لے کے کہ جو بولے گا میرے خلاف اسے پکڑ لیں گے۔ شرم آنی چاہیے، آپ دلیل سے بات کریں۔ پہلے آپ نے سیاسی میدان میں وہ حرکتیں کی ہیں، ایک حدیبیہ کا فیصلہ، اس پہ بحث نہیں ہو سکتی، اس کو اوپن نہیں کیا جا سکتا، اس پہ کرٹیسائز نہیں کیا جا سکتا۔ تیرا کوئی قانون ہے کہ جو تو کہہ دے وہ کوئی حدیث ہے، کوئی صحیفہ ہے کہ اس پہ بات نہیں ہو سکتی؟ باقی ہر چیز پہ ہو سکتی ہے، تیری ذات پہ نہیں ہو سکتی۔ وہ خدا کا خوف کر، جس ملک کا کھاتا ہے اور جس میں ملک میں رہتا ہے، جس نے تجھے عزت دی ہے، اس کا احترام کر، اس کے مذہب کا احترام کر۔ ایک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ یہ ملک بنا ہے، یہ کسی کے باپ کی جگیر نہیں کہ عہدہ کسی طریقے سے پکڑ کے بٹھا دیا گیا کہ جی جیسے بنا دیں جی اسے۔ پروسیس سے ہی نہیں گزرا۔ وہ تو اتفاق ایسا ہے کہ لوگ چونکہ بے حیا ہو چکے ہیں اپنے حقوق کا، وہ وکیلوں کے جن کے حقوق تو نے چھینے، جن کو بننا چاہیے، جو تیرے سے زیادہ سینئر تھے، ان کو چیف جسٹس ہونا چاہیے تھا، ان کو جج ہونا چاہیے تھا، ڈائریکٹ چیف جسٹس بتا دیا گیا۔ حد ہوتی ہے یار کسی چیز کی۔ اور پھر تو یہ غور کر کہ تیرے ساتھ لوگ کام کرنے کو تیار نہیں۔ جو سب سے سینئر جج تھا، جسے چیف جسٹس ہونا ہے، اسے وہ اس کا عہدہ ڈائریکٹ ہی نہیں کر سکتا، ریزائن کر کے چلا گیا۔ تو یہ نہیں کہ آپ دو بندے اپنی مرضی کے لے لیں اور اس طرح کے فیصلے کریں۔ یہ کوئی سیاستدان ہے؟ یہ پاکستان کے غیور عوام ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، یا عالم اسلام کو آپ نے چھیڑ دیا ہے اس طرح کی حرکت کر کے۔ کوئی اتنی بے لگام ہو جانا کسی محاکمے میں کہ آپ نے اس چیز کا خیال ہی نہیں کیا کہ یار میں کس چیز کو چھیڑ رہا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حرمت ہے، جو آپ کا احترام ہے، جو قرآن کا ہے، جو قرآن کی تشریح ہے، وہ مسلمان کریں گے، وہ فقہا کرتے ہیں۔ وہ صحابہ نے کی، اسے محفوظ کیا۔ اللہ نے قرآن میں خود کہا کہ میں خود اس کی حفاظت کرتا ہوں، یہ کسی قاضی فاضی عیسیٰ کے ذمہ نہیں لگا دیا۔ میں اگر ہوتا ملک صاحب اور مجھ سے یہ غلطی ہوتی تو میں اسی دن چیف جسٹس کا عہدہ چھوڑ دیتا کہ اس کو اپنے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کا پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا کدھر ایٹریبیوٹ کر رہا ہے۔ شرم آتی ہے، اور میں معافی مانگتا سارے پاکستان سے، تمام لوگوں سے معافی مانگتا۔ ڈاکٹر صاحب، ہم نے سنا ہے کہ آت خدا دا بہر، قاضی فیصل صاحب نے جس طرح سے آت مچائی ہوئی ہے، جس طرح سے آت اٹھائی ہوئی ہے، وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ آج انہوں نے ایک فیصلہ کیا علی خان کے بارے میں، کہا کہ یہ انتخابات کو کالعدم قرار دینے کے لیے یہاں آیا تو کیوں آیا؟ بہرحال ان کو 5 لاکھ روپے جرمانہ کر دیا، یہ تو اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ لیکن آج ہی ان کی عدالت میں شوکت بصرہ پیش ہوا، اس نے کہا جناب یہ میرے ہاتھ میں قرآن ہے، میری بات سن لیں۔ قاضی صاحب نے کہا بیٹھ جاؤ، نہیں۔ انہوں نے کہا حضور میری بات سن لیں، یہ قرآن کے اوپر میں ہاتھ رکھ کے، میرے ہاتھوں میں قرآن پکڑا ہوا ہے، میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ قاضی صاحب نے پھر ڈانٹا اور سختی سے ڈانٹ کے کہا کہ بیٹھ جاؤ، تمہارے اوپر توہین عدالت لگ سکتی ہے، میں بار کو لکھ دوں گا تو تمہاری وکالت ختم ہو، تمہارا لائسنس کینسل ہو جائے گا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ قاضی فیصل صاحب کو قرآن کی مار پڑی ہے، جو آج انہوں نے قرآن کے بارے میں بھی ایسی اس بندے کو جیسا سے ڈانٹا جو قرآن لے کے کھڑا تھا، اس کی بات نہیں سنی۔ یہ مار پڑ جاتی ہے، یہ عقل پہ پردہ پڑ جاتا ہے، یہ تکبر لے ڈوبتا ہے، انسان کو اندازہ نہیں ہوتا۔ یہ میں نے کئی افتخار صاحب چیف جسٹس کے طور پہ گئے ہیں تو اسی وقت گھسیٹ کے لگنے باہر لے آئے تھے۔ مطلب کتنے چیف جسٹس ہیں جن کے پیچھے یہ پڑے ہوئے ہیں، آج گالیاں دے رہے ہیں، ان کے فیصلوں کو انڈو کر رہے ہیں، تو اس کے فیصلے انڈو نہیں ہوں گے۔ یعنی وہ بندہ کوئی کام کرتا ہے، کوئی آ گیا ہے۔ منیر نے تو ایسا حرکت نہیں کی تھی، اس نے تو کہا کہ یہ جس عدالت نے فیصلہ کیا ہے اس کو آئین اجازت ہی نہیں دیتا کہ یہ کیس سنے، اس کو پکڑ لیتے ہیں۔ چونکہ جہاں جہالت عام ہے، جس کا جو جی چاہے بولتا جاتا ہے، اور عمر سے اب تھوڑے تھوڑے سینئر بھی لوگ ہو گئے ہیں، یو خان کو کرٹیسائز کر، بھئی آپ کو ایک چیز کا نہیں پتہ۔ یعنی میں نے تو یہاں آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ فاطمہ جناح کو سارے سپورٹ کرنے والے، اتنے سال فاطمہ جناح کو نہ قائد اعظم نے کچھ دیا، نہ لیاقت علی نے کچھ دیا، نہ کسی اور نے کچھ دیا،
اور یکدم وہ اکٹھے ہو گئے پاکستان مخالف قوتیں اور کہا جی آپ پریزیڈنٹ، کیونکہ پاکستان ترقی کر رہا تھا۔ تو مقصد یہ ہے کہ اس وقت وہ ویسے چھیڑنے کی ضرورت نہیں، اس وقت تو ضرورت ہے کہ جو شخص غلط کام کرتا ہے، جو نبی کی حرمت پہ بات کرتا ہے، جو اس طرح کی فراخ دلی دکھاتا ہے نام نہاد، تو ان کو حقوق دے کے ہمارے سب کے حقوق تو چھین رہا ہے۔ جی، اور یہ جو بصرہ نے یہ بات کی، یہ تکبر کی انتہا ہے کہ آپ لوگوں کو تڑیاں وہ دیتا ہے بندہ جس کے پلے کچھ نہ ہو، تیری ہمت ہے تو کر دے، پھر تڑی کیا لگاتا ہے؟ بصرے کو بھی چاہیے تھا کہ کہتا ہے کرا دے میری کینسر۔ یعنی یہ کوئی ملک صاحب یہ اکھاڑا ہے، یہ کوئی گالی دینے کا جگہ ہے؟ فیصلہ پہلے تو نے کیا، اگر یہ سیاسی جو فیصلے کرتے ہیں جو یہ عمران خان کے متعلق کیے ہیں، تجھے نظر نہیں آتا ایک پارٹی کا نشان اگر چھیننا ہوتا نا تو 6 پارٹیوں کو بلا لیتا، 6 کو کہتا جی آپ وضاحت کریں، ان کو معاف کر دیتا، ایک کو پکڑ لیتا۔ اس ٹارگٹ کر کے کرنے والا شخص پھر وہ تصور دے کہ مجھے عزت کی جائے، کیوں عزت کی جائے؟ جی، کون سا تیرے پاس منصب ہے؟ کتنے کا ہوئے یہاں چیف جسٹس؟ مجھے 5 کے نام آپ بتا دیں جو اس سے پہلے تھے۔ جس شخص نے بھٹو کو پھانسی دی، شیخ انوار الحق، اس کی قبر میانی صاحب میں ہے یا باغبان پورے میں ہے؟ 2 بڑے اخبار، ایک یہ کہتا ہے باغبان پورے میں ہے جنگ، اور دوسرا نوائے وقت کہتا ہے میانی صاحب میں ہے، جو پتہ ہی نہیں رہا کہ وہ بندہ تھا کون۔ اسی سے پوچھ لیں کہ اس کے بعد کے 6 چیف جسٹس نام بتا دیں مجھے۔ جی، اتنی اہمیت ہوتی ہے چیف، چند دن کی ہوتی ہے، 4 دن وہ مطلب ہے شو میں آ جاتا ہے بندہ، اسے اندازہ نہیں ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں، تو ڈرے اللہ سے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ہم نہیں چاہتے کہ قاضی فائصہ کو کسی مشکل کا سامنا رہے یا ان کو مشکلات درپیش آئیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کی طرف سے جو غلطی کی گئی ہے، علماء کرام جائیں، ان کے پاس جائیں، احتجاج نہ کریں، ان کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے، بلکہ آپ خود بھی جا سکتے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں۔ نہیں، اللہ معاف کرے، مجھے کیا ضرورت ہے؟ وہ تو قرآن کہتا ہے ایسے لوگ جو بات کرتے ہیں کرایہ تو یہ اختیار کر دے آتے ہیں، آپ نے بات کر دی، مجھے افسوس ہوا، میں نے اسی لیے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ یہ کوئی بہت بڑا عذاب آنے والا ہے، میں کہتا ہوں شاید اس ملک میں، انہیں اندازہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ مائنڈ کرتا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی چھوٹی سی بھی بات کی جائے۔ احتیاط کرنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اور یہ قوم کو جس نے سنا ہے وہ سب کو توبہ کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہم اور تو کچھ کر نہیں سکے، ان کے دین کو پھیلا تو نہیں سکے، ان پہ عمل نہیں کر سکے، تو ان کی توہین ہی ہمارے ذمہ رکھ گئی ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو ہدایت دے۔ ناظرین اجازت دیجیے اور آپ بھی دعا کیجیے۔ یہ راہ راست پر آ جائیں قاضی فائصہ صاحب، جنہوں نے آتم مچائی ہوئی ہے، جو کسی بندے کو بندہ نہیں سمجھتے، اپنی مرضی کے فیصلے کرتے ہیں، نہ دین کو سمجھتے ہیں، نہ آئین کو جانتے ہیں، نہ قانون کی بات کرتے ہیں، اپنی مرضی کے تکبر سے فیصلے کرتے ہیں، کسی کو کچھ بھی نہیں سمجھتے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ان کے ایسے فیصلوں سے، مزید فیصلوں سے قوم کو بچائے۔ اللہ حافظ۔